नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम सामीईन किराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह पाक आपकी तमाम दुआओं को, जायज़ हाजात को, दिली मकासद को पूरा फरमाएँ, आमीन सुम्मा आमीन। आज हम बात करेंगे उस इंसान के बारे में जो सोते हुए दबाव महसूस करता है, या सोते हुए उसको झटका लगता है, या नींद में उसको ऐसे लगता है जैसे उसके ऊपर बहुत बड़ा वज़न हो, बहुत बोझ हो। कभी इंसान को ऐसे महसूस होता है जैसे उसका पाँव पकड़कर या उंगली को पकड़कर कोई दबा रहा है या कोई हिला रहा है, तो इस तरह हिलाकर उसको जगा रहा है या वज़न महसूस करता है। तो ये क्या मसला है, इन मसाइल के बारे में आज की इस वीडियो में बयान किया जाएगा। क्या ये कोई जिस्मानी बीमारी है या रूहानी बीमारी है? अक्सर मेरे बहन भाई ये सवाल बहुत ज़्यादा करते हैं, इन चीज़ों के बारे में वो बहुत ज़्यादा पूछते हैं। तो ये बात आप ज़हन नशीन फरमा लें कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर मामले के अंदर हमारी बेहतरीन रहनुमाई फरमाई है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बिस्तर पर जाने का तरीका भी सिखाया है, सोने से पहले अज़कार भी सिखाए हैं। इरशाद फरमाते हैं कि सोने से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है कि जब आप सोने लगें तो सोने से पहले आप अपने बिस्तर को अच्छी तरह झाड़ लें, उसको साफ कर लें, उसके बाद आप वुज़ू करें और सोने से पहले आप वो अज़कार करें जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाए हैं। वो क्या है? सूरह फलक और सूरह नास की तिलावत करना, आयतुल कुर्सी की तिलावत करना, सूरह बकरा की आखिरी 2 आयत को पढ़ना। इससे क्या होता है? इससे ये होता है कि वो इंसान पूरी रात अल्लाह पाक की हिफाजत में आ जाता है और वो महफूज हो जाता है। एक और बात भी आप ज़हन नशीन फरमा लें कि सुबह और शाम के जो अज़कार हैं उनमें और रात को सोते वक़्त की जो दुआएं हैं उनमें फ़र्क है। सुबह शाम की जितनी दुआएं हैं उनको पढ़ लिया जाता है, लेकिन रात के जो अज़कार हैं वो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोते वक़्त जब पढ़ते थे तो अपने हाथों पर फूंक मारते थे और अपने हाथों को अपने जिस्म पर फेर लेते थे। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को सोते वक़्त सूरत फलक, सूरह नास 3-3 मरतबा पढ़कर, आयतुल कुर्सी 3 मरतबा पढ़कर, सूरह बकरा की आखिरी 2 आयत 3 मरतबा पढ़कर अपने हाथों पर फूंक मारते थे और अपने बदन अतहर के ऊपर फेर लिया करते थे। ये हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिखाया हुआ तरीका है। इससे मालूम हुआ कि रात का मामला अहम है, इसलिए हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिन के मुकाबले में रात वाले अज़कार का एहतमाम और मेहनत बताई है। वजह यह है, आखिर क्या वजह है कि दिन के अज़कार में और रात के अज़कार में ये फ़र्क क्यों है? उसकी वजह यह है कि जब इंसान रात को सो जाता है तो शयातीन उसके ऊपर हमला करते हैं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है कि शैतान रात के वक़्त इंसान की गर्दन के पीछे गिरहें लगा देता है, और ये गिरहें कब खुलती हैं? जब सुबह इंसान फजर की नमाज के लिए उठता है, वुज़ू करता है, नमाज के लिए उठता है, नमाज पढ़ता है, तो ये गिरहें खुल जाती हैं। तो मालूम हुआ कि शैतान हर इंसान के पास आता है और उसको डिस्टर्ब करने की कोशिश करता है। इसलिए रात के अज़कार का एहतमाम बताया गया है और मेहनत बताई गई है, क्योंकि जब इंसान रात के अज़कार करके मेहनत के साथ अपने ऊपर दम करके सोता है तो वो अल्लाह पाक की हिफाजत में आ जाता है, वो महफूज हो जाता है। जब वो महफूज हो जाता है तो शैतान उसके ऊपर हमला नहीं कर सकता। हाँ, अगर वो रात के अज़कार नहीं पढ़ेगा तो फिर शैतान उसके ऊपर हमला करता है। किस तरह?
طرح کبھی اس کے پاؤں سے پکڑ کر اس کو اٹھاتا ہے، کبھی اس کو نیند کے اندر شیطان جھٹکا لگا دیتا ہے جس کی وجہ سے وہ بیدار ہو جاتا ہے، کبھی شیطان اس کے اوپر وزن دیتا ہے، بوجھ محسوس ہوتا ہے جس کی وجہ سے وہ اٹھ جاتا ہے، کبھی انسان کو ایسے محسوس ہوتا ہے جیسے اس کے اوپر وزن ہے، بوجھ ہے، یا اس کے گلے کو کوئی دبا رہا ہے، حالانکہ وہاں ہوتا کوئی نہیں ہے۔ جب وہ اٹھتا ہے دیکھتا ہے نہ ہی کوئی وزن والا ہے نہ ہی کوئی گلا دبانے والا ہے۔ تو اس قسم کی جب انسان میں کنڈیشن پیدا ہو جائے کہ اس کے اوپر بوجھ بھی محسوس ہو اور اس کو جھٹکا بھی لگے نیند کے اندر یا گلا دبانا محسوس ہو، تو یہ عام طور پر علامت جادو جنات کے مریض میں پائی جاتی ہے، جس کے اوپر جادو جنات کے اثرات ہوتے ہیں۔ شیطان اس کے اوپر وزن ڈال دیتا ہے اور شیطان اس کے اوپر بوجھ ڈالتا ہے، جس کی وجہ سے وہ انسان اپنے آپ کو بہت زیادہ بے بس محسوس کرتا ہے، اٹھ نہیں سکتا۔ تو یہ جادو جنات کے مریض کی علامات ہیں۔ لیکن جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے اذکار سورہ فلق، سورہ ناس وغیرہ پڑھ کے انسان سوتا ہے تو شیطان اس کے اوپر حملہ نہیں کر سکتا، اس لیے کہ وہ اللہ پاک کی حفاظت میں ہوتا ہے۔ اب اگر کسی بندے کے ساتھ ایسے مسائل ہوں، مثلا جھٹکا لگنا، بوجھ محسوس کرنا، گلا دبنا، ڈر جانا سوتے ہوئے، یہ چیزیں دیکھتا ہے، تو اس کو چاہیے کہ وہ سوتے ہوئے مسنون اذکار کر کے سوئے۔ وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے وضو کرے، 3 مرتبہ آیت الکرسی پڑھے، 3 مرتبہ سورۃ فلق سورۃ ناس پڑھے، 3 مرتبہ سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتیں پڑھے۔ یہ پڑھنے کے بعد اپنے ہاتھوں پر دم کرے اور پورے جسم پر پھیر دے تو انشاءاللہ العزیز وہ شیطان کے اس عمل سے محفوظ ہو جائے گا۔ اگر ان چیزوں کے باوجود بھی وہ دباؤ محسوس کرتا ہے، اس کو ڈر لگتا ہے، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اس شخص کے اوپر پہلے جادو ہوتا ہے۔ جادو کی وجہ سے پہلے جب جادو پایا جاتا ہے، جادو کا شر اس کے اندر ہے، تو اس کو چاہیے کہ وہ علاج کرے، کیونکہ یہ جو میں نے چیزیں آپ کو بتائی ہیں یہ صرف حفاظت کی پڑھائی ہے، اس سے انسان حفاظت کے اندر آ جاتا ہے، لیکن جو پہلے والا جادو ہوتا ہے اس کا علاج اس کو کرنا چاہیے۔ وہ علاج کیا ہے؟ وہ علاج میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ نوٹ فرما لیں۔ جادو کا علاج یہ ہے کہ سورۃ فاتحہ 7 مرتبہ، آیت الکرسی 7 مرتبہ، سورۃ بقرہ کی آخری 2 آیات 7 مرتبہ، سورہ صافات کی پہلی 10 آیتیں 7 مرتبہ، آیت الکرسی وہ جو ہے وہ میں نے آپ کو بتائی ہے 7 مرتبہ، اسی طرح سورہ فلق اور سورہ ناس یہ بھی 7 مرتبہ۔ یہ ساری چیزیں پڑھ کر پانی کے اوپر بھی دم کرے اور زیتون کے تیل کے اوپر بھی دم کر دے۔ پانی جو ہے وہ آپ نے صبح و شام استعمال کرنا ہے، اور زیتون کا جو تیل ہے وہ رات کو سوتے وقت آپ نے اپنے ہاتھوں پر، پاؤں پر، ہاتھ اور پاؤں کے ناخنوں پر بھی لگانا ہے۔ اسی طرح اگر آپ پیشانی پر لگانا چاہتے ہیں رات کو سوتے وقت، سر کے اوپر، پیشانی پر، پیٹ پر، تو ان چیزوں پر بھی لگا سکتے ہیں، اور پانی بھی صبح شام پئیں۔ انشاءاللہ العزیز یہ عمل کرنے کی وجہ سے مسلسل آپ یہ عمل کرتے رہیں اور اس کو اپنی عادت بنا لیں۔ بے شک تیل والا عمل جادو کے بعد آپ چھوڑ دیں، لیکن پانی اسی طرح پڑھ کر پیتے رہیں تو جادو کا اثر جو ہے وہ ختم ہونا شروع ہو جائے گا۔ ڈراؤنے خواب، بے بس ہونا، یہ سب چیزیں انشاءاللہ العزیز اس جادو کے علاج سے ختم ہو جائیں گی۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند آئی ہو لائک کریں، شیئر کریں، چینل پر نہیں ہوئے ہیں سبسکرائب کریں، ساتھ لگے ہوئے گھنٹی کے نشان پر کلک کریں تاکہ ہماری نئی ویڈیو کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ اگر آپ ہم سے آن لائن قرآن مجید پڑھنا چاہتے ہیں یا اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں، ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کی اسکرین پر موجود ہے۔ اللہ پاک آپ کے حامی و ناصر ہوں۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔